बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे साथ हैं एक बार फिर इस्माइल जक्कड़ साहब। इस्माइल साहब, आज तरीके इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है IPP, उन्होंने जो मुस्लिम लीग नून के सामने एक फरमाइश रखी है, उन्होंने उनसे कोई 20 सीटें मांगी हैं, दर्जनों सीटें मांगी हैं। टोटल तकरीबन कोई 65 के अराउंड है नेशनल की, और उसकी मिला के नहीं है, उम्मीदवार नहीं है जितने उन्होंने सीटें मांग ली हैं। तो क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के और उनके मामला चलेंगे आगे? क्योंकि इत्तेहाद के बगैर देखें, काफ लीग से इत्तेहाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर रही है, बलूचिस्तान में वो कर रहे हैं, MQM के साथ वो कर रहे हैं, और कल देखें राणा सनाउल्लाह साहब ने जिस तरह कहा जी हम पंजाब में इत्तेहाद नहीं करने जा रहे, और उसी मीटिंग में कल दोपहर का उनका ये बयान है, और जो बाद में मीटिंग हुई है जहांगीर तरीन की और शहबाज शरीफ की, उस मीटिंग में राणा सनाउल्लाह साहब बैठे हुए हैं। एक तो उनको झूठ बोलते शर्म नहीं आती। उसके साथ अब इतनी इन्होंने जो सीटें मांगी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से, पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि क्या इनके पास, मुस्लिम लीग नून के पास इतनी सीटें देने के लिए हैं? और दूसरा सवाल मेरा ये है कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी जो है, इनके पास इतने उम्मीदवार हैं कि वो 65 सीटें पूरी कर लें? भाईजान देखें ना, अब वो सबसे बड़ी सीट जो उन्होंने मांगी है ना, वो है अलीम खान की। और अलीम खान के लाहौर से इलेक्शन हमेशा लड़ते रहे हैं। पिछली दफ़ा अगर आपको याद हो 2018 के इलेक्शन में, तो अलीम खान नेशनल असम्बली की सीट हार गए थे। जी। उसके अलावा जो सूबाई असम्बली की सीट थी जिसके ऊपर वो जीते, और उसके बाद वो सूबाई वजीर भी रहे, लेकिन उसके बाद उन्होंने एक फरमाइश जाहिर की इमरान खान से कि मुझे वज़ीर आला बनाया जाए। इमरान खान ने उनको कहा था जी पहले आप जाएँ नैब से क्लियरेंस लें, उसके बाद आप आएँ वजारत आला के लिए, लेकिन उस वक्त उनको फिर जेल में भी जाना पड़ा, और सारी ये कहानी आपके सामने। तो नून लीग लाहौर की सीट अलीम खान के लिए कैसे छोड़ेगी? और अब वो बंदा नून लीग की सीट को कैसे छोड़ेगा जो अलीम खान को हरा चुका है वहाँ पे? अब अलीम खान को आज़ाद सादिक के हल्के के वहाँ पे ये इलेक्शन लड़ते हैं, तो आज़ाद सादिक क्या वो सीट छोड़ने के लिए तैयार होंगे? अब इतने तो बंदे नहीं है इस्तेकाम पाकिस्तान के पास जो उन्होंने सीटें मांग ली हैं। जो नून लीग की मकबूलियत के हालात हैं, देखिए नून लीग की मकबूलियत का मसला ये है कि वो अब उनको एक टास्क दिया गया है कि आपको अगर हुकूमत बनानी है, आपको अगर वज़ीर आज़म बनना है, तो आप लोगों के पास जाएं, जिसके लिए उन्होंने चौधरी शुजात के भी पाँव पड़े। अब वो इस्तेकाम पाकिस्तान के पास भी जा रहे हैं। अब इस तरह की पीपल्स पार्टी से भी जाएंगे, लेकिन वो एंड पे जाएंगे जब इनको लगेगा कि जी हमने कुछ सीटें इकट्ठी कर ली हैं। लेकिन अब हद की है वैसे इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने, जिनके चंद वोटर, चंद कारकुन ना उनके पास वोटर है, ना उनके पास वोटर ना उनके पास वोटर है, ना कोई कारकुन है, ना पार्टी रुकन है, ना उनके पास बंदे हैं जो इलेक्शन लड़ सकें। और उन्होंने मुंह खोल के जो है वो सीटें मांग ली हैं उनसे। अब बताएं, जहांगीर तरीन वो जहाज भर के तो ला सकते हैं दूसरों के लिए पैसे दे के, लेकिन हर वोटर पैसे दे के नहीं आता वोट डालने। अब उम्मीदवार तो इतने उनके पास है नहीं। हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ पंजाब की सीटें हैं जिनके उनके पास उनकी सीटें हैं, लेकिन वो जितनी सीटें नेशनल असम्बली की मांग रहे हैं, वो उनसे उम्मीदवार नहीं होने इतने जितने उन्होंने बंदे मांग दिए हैं उनसे। और नून लीग जो कल को कह रही थी कि हमारे जो हमने कोई इत्तेहाद नहीं करना इनके साथ, आज उन्होंने एक कमेटी भी बना दी है 6 रुकनी, जिसमें साद रफीक भी है, बाकी लोग भी इनके शामिल हैं। तो एक तरफ वो राणा सनाउल्लाह उनकी मीटिंग में उनकी तस्वीरें सामने आ जाती हैं, दूसरी तरफ वो कहते हैं हमने इत्तेहाद नहीं करना। अब वो फिर कमेटियाँ भी बनाई जा रहे हैं, तो मतलब है कुछ ना कुछ खिचड़ी तो पाक रही है। डॉक्टर साहब, आपने 20 हल्कों के इंतखाबात देखे होंगे, कवर भी किए होंगे यकीनन, जो लाहौर में जो माशाल्लाह जी वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जो हुए थे, जिनको नायल करार दिया गया था। उसके बाद आपने पंजाब में भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सिचुएशन देखी ओवरऑल। अब उस दिन राजा रियाज साहब ने भी बोला, उन्होंने तो ये तस्लीम किया था कि जी किसी एक पार्टी को मेजोरिटी नहीं मिलेगी और एक वही जो कौमी हुकूमत टाइप बनेगी, तो मुस्लिम लीग नून जा तो उसी साइड पर ही है। लेकिन अभी तक जितनी पार्टीज के साथ इन्होंने इत्तेहाद किया, आपको क्या लगता है कि क्या उनके पास कोई ऐसा खजाना है जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को दें और उनका कोई फायदा हो सके? देखिए, मुस्लिम लीग नून की अभी मजबूरी है। मुस्लिम लीग नून की मजबूरी ये है कि वो हुकूमत वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को एक बार फिर देखना चाह रहे हैं, और चाह रहे हैं कि नवाज शरीफ हुकूमत में आएँ और वज़ीर आज़म बने। लेकिन अभी तक उनको किसी पावरफुल पार्टी की तरफ से कोई सपोर्ट नहीं है। अब देखें पंजाब में पावरफुल पार्टी है कौन सी? वो इस वक्त तहरीक इंसाफ है। वो तहरीक इंसाफ से कैसे इस वक्त अलायंस करेंगे? नवाज शरीफ साहब को चाहिए कि वो इमरान खान से टिकट मांग लें। अगर ये आपको बात आपने कर दी है। और देखिए, अगर नवाज शरीफ साहब शेर के इलेक्शन पे सीट पे निशान पे जो है शायद इलेक्शन ना जीत सके, लेकिन बल्ले के अगर लड़ेंगे तो जरूर जीत जाएंगे। इमरान खान साहब दे देंगे, इमरान खान साहब को चाहिए दे ही दे। नहीं, मेरा ख्याल, क्योंकि उन्होंने अभी तक इमरान खान साहब ने जितनी भी किया वो उसूली सियासत की है। और देखें ना, आप उनका चेयरमैन देख लें। देखिए, जकर साहब काट रहा हूँ आपको मैं, उनके ऊपर मुश्किल टाइम आया है, मुश्किलें डाली जा रही हैं, सियासी केसेस बन रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है,
لیکن ابھی تک عمران خان نہ ان کے ساتھ ڈیل کرنے کے طرف آیا نہ کسی اور طرف ڈیل وہ کرنے دیکھیں عمران خان صاحب نے اگر ڈیل کرنی ہوتی تو وہ چیئرمین خود رہتے, وہ یہ نہ کرتے کہ ایک ورکر کو جا کے چیئرمین شپ دے دیتے. باقی جماعتوں میں دیکھیں کون ہے, کسی میں بھتیجا ہے, کسی میں اس کا بھانجا ہے, کسی میں پوتا ہے, کسی میں باپ اس کے باپ ہے. تو یہ وہ جماعتیں ہیں جو مروثی سیاست کرتی ہیں. لیکن عمران خان نے ایک بار پھر بیرسٹر علی گور کو جو ہے وہ نامزد کر کے ایک ثابت کر دیا کہ وہ واقعی ہی مروثی سیاست کے حق میں نہیں تھے اور وہ اصولی سیاست کرتے ہیں. تو عمران خان کسی سے بھی ڈیل نہیں کریں گے, چاہے کوئی بھی آ جائے, اور وہ ہمیشہ اپنے اصول پہ کھڑے رہیں گے. اچھا ذکر صاحب, بس آخر پہ 1-2 منٹ آپ اس پہ ضرور بتائیے گا کہ یہ جو 1-2 پارٹیز بنائی گئی ہیں, جس طرح استحکام پاکستان پارٹی بنائی گئی, جس طرح پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین پرویز خٹک صاحب کی بنائی گئی, میرے خیال میں تو ان کو جو استحکام پاکستان پارٹی ہے اسپیشلی یہ میں کہتا ہوں یہ کالا پانی کی سزا ہے کہ جس سیاستدان کو آپ نے اس کی سیاسی غلطیوں کا یا کوئی بھی سزا دے دی ہے اس کو اس میں بھیج دیں, اس کا سیاسی مستقبل جو ہے وہ کالا ہو جائے گا, وہ بڑھ جائے گا. یہ ہے نا, ہر الیکشن سے پہلے ہوتا ہے اس طرح کی پارٹیاں سامنے آتی ہیں اور الیکشن کے بعد ختم ہو جاتی ہیں. ابھی آئی پی پی کی آپ نے اس کی بات کی, آپ نے پرویز خٹک کی پارٹی کی, ابھی ان کی تو پارٹی رجسٹرڈ نہیں ہوئی. ٹھیک ہے, استحکام پاکستان نے کم از کم اپنے خود کو رجسٹر تو کروا لیا ہے. کتنی سیٹیں نکال سکے گی استحکام پاکستان میرا خیال میں اگر پنجاب کی بات کریں تو زیادہ سے زیادہ 7 سے 8 سیٹیں نکال سکتی ہے پنجاب میں. 7 سے 8 7-8 سے وہ نکال لے گی. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ شامل ہیں جو تحریک انصاف چھوڑ کے گئے ہیں. بے شک چھوڑ کے گئے ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کیا ہے, ان جو چھوٹے علاقوں میں ہوتا ہے, ایک تو ووٹ تھوڑے لینے ہوتے ہیں, دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ان کی گدیاں ہیں, بہت سارے لوگوں کی گدیاں ہیں, ان کی اپنے وہ اس کے ووٹ ہوتے ہیں, گروپوں کے ووٹ ہوتے ہیں, ان کی برادری کے ووٹ ہوتے ہیں. تو یہ 7 سے 8 سیٹیں میرے خیال میں کہ آپ ٹھیک ہے یہاں پہ برادری ووٹ بھی ہوتا ہے, گدیوں کے حساب سے بھی ہوتا ہے, لیکن عمران خان کو یہی تو کریڈٹ جاتا ہے شاید, اور جس کا دکھ بھی ہے تمام سیاستدانوں کو, کہ اس نے شعور اتنا دیا ہے لوگوں کو کہ اب باپ بیٹے سے بھی لڑتا ہے الیکشن سے پہلے. یہ تو لڑائی ہو چکی ہے واضح, گھروں کے اندر بھی لڑائیاں آپ نے دیکھی ہوگی, ہم نے بھی دیکھی ہیں کہ باپ تحریک انصاف کے ساتھ ہے, باپ کسی اور کے ساتھ ہے. کئی فیملیز ایسی بھی ہیں جو سارے تحریک انصاف کے ساتھ ہیں, لیکن کچھ نہ کچھ سپریٹ ہوا ہے عمران خان کی اصولی سیاست کے بعد. لیکن اب دیکھیں, آپ نے بات کی کہ 8 سیٹیں نہیں لے سکیں گے ابھی بھی. دیکھیں برادریوں کا ووٹ ہے, اس میں کسی نہ کسی حد تک پنجاب اسمبلی میں کیونکہ ووٹ تھوڑے لینے ہوتے ہیں, تو میرا خیال کہ 7 سے 8 سیٹیں جو ہیں وہ جنگی ترین اس میں کافی تیز ہیں. اگر وہ نون لیگ کے سے ایڈجسٹمنٹ ہو جاتی ہے تو ظاہر ہے نون لیگ ان کے خلاف بندے کھڑے نہیں کرے گی, اپنے امیدوار نہیں لائے گی, تو اس کا ظاہر ہے نون لیگ کا بھی ووٹ ان کو ملے گا, اور اس طرح سے وہ 7 سے 8 سیٹیں جو ہے وہ نکالیں. اچھا ذکر صاحب, آخر میں ایک سوال بس آخری واقعہ, کہ اگر الیکشن ہو جاتا ہے اور تحریک انصاف کے انتخابات لڑتی ہے, فارمیشن کیا دیکھتے ہیں آپ اسمبلی فارمیشن یہ ہے, ظاہر سی بات ہے انہوں نے نواز شریف کو 2 تہائی تو دینی نہیں, یہ جس کے لیے وہ چیخ رہے ہیں کہ مجھے 2 تہائی دی جائے, ان کو 2 تہائی نہیں ملنی. ان کو صرف اور صرف جو ہے وہ سادہ اکثریت بھی شاید نہ دیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف کو انہوں نے 2013 کے الیکشن میں جو ہے وہ سادہ اکثریت دے کے انہوں نے دیکھ لیا, مزہ چکھ لیا ہے کہ نواز شریف کو سادہ اکثریت بھی مل جائے تو وہ ڈسنا شروع ہو جاتی ہے. تو اب بھی ان کے ساتھ یہی ہونا, ان کو کسی 10-15 سیٹوں والی جماعتوں کے ساتھ جو ہے وہ ایڈجسٹ کیا جائے گا. اور کبھی بھی اگر عمران خان اس پہ نواز شریف کے اگر دسنے کی کوشش کریں گے تو ظاہر ہے حکومت بدلنے کی پھر اسی طرح جو ہے وہ کوشش کی جائے گی. ٹھیک ہے اسماعیل صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ویڈیو کو خاموشی سے دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمتیں کرے. پاکستان ہے.